اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व आलिहि व बारिक वसल्लम। आज का हमारा मौजू हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और एक चरवाहे के दरमियान मुकालमे पर मबनी है। मौलाना रूम ने मसनवी शरीफ में इस वाक़े को इंतहाई खूबसूरत अंदाज से बयान फरमाया है, जो पढ़ने और सुनने वालों पर अपना रंग छोड़ जाता है। फारसी अशार का बाहमी तालमेल सुनने वालों को वजद में ले आता है और इन अशार से तमाम खासो आम अपना सर धुनते चले जाते हैं। मौलाए रूम फरमाते हैं, दीद मूसा यक शुबाने रा बरा को हमी गुफ्ते करीम वाए इला। फरमाते हैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक चरवाहे को रास्ते में देखा जो अल्लाह ताला से कह रहा था कि ए खुदा तू कहाँ है, तू कुजाई ता शवम मन चा करत चारु कद्दो जम कुनम शाना सुरत। फरमाते हैं वो चरवाहा कह रहा था, ए खुदा तू कहाँ है ताकि मैं तेरा नौकर बनूं, तेरा जूता सी दूं और तेरे सर में कंघी करूं। मौला रूम उस चरवाहे की गुफ्तगू इसी तरह अशार की सूरत में बयान फरमाते हैं। आगे चल के वो चरवाहा कुछ इस तरह अल्लाह पाक से गुफ्तगू फरमाता है, ऐ खुदा तू कहाँ है कि मैं तेरी खिदमतें करूं, तेरा कपड़ा सी दूं और उसे बखिया लगा दूं। ऐ करीम खुदा तू कहाँ है, मैं तेरे कपड़े धो दूं और तेरे सामने पीने के लिए दूध पेश करूं। और अगर तुझे बीमारी लाहक हो तो मैं तेरी इयादत के लिए आऊं। ऐ खुदाए मन फिदायत जान मन जुमला फर्जन दान खानो मान मन। ऐ खुदा तुझ पर मेरी जान कुर्बान, मेरा घर बार और मेरी औलाद कुर्बान। मौला रूम फरमाते हैं कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस चरवाहे को इस तरह की गुफ्तगू करते सुना तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जलाल में आ गए और आपने उस चरवाहे को फरमाया, क्या बेवकूफ़ चरवाहे, तुझे मालूम है तू किस ज़ात के बारे में ये कलाम कर रहा है। गुफ्तबा आकस के मारा आफरीद ई ज़मीनों चरखज़ो आमद पदीद। उस चरवाहे ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जवाब दिया कि मुझे मालूम है कि जिसने मुझे और तुझे पैदा फरमाया मैं उसके बारे में कलाम कर रहा हूँ। उसी ज़ाते बारी ताला ने इस ज़मीन और आसमां को पैदा फरमाया। गुफ्त मूसा हाय खैरा सरशुदी खुद मुसलमाना शुदा काफर शुदी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया कि अफसोस तू पागल हो गया, ना तो मुसलमान रहा बल्कि काफिर हो गया। इसी तरह मूसा अलैहिस्सलाम उसको कई एक नसीहतें फरमाते हैं और उससे कहते हैं कि ए चरवाहे, अगर तूने अपनी ज़ुबान बंद ना की तो अल्लाह ताला की जानिब से इस दुनिया पर अजाब नाजिल हो जाएगा। लम यलिद लम युलद पूरा लाइक सत वालदो मौलूद रा ऊ खालिक सत। फरमाते हैं ना ही वो किसी से पैदा हुआ और ना ही कोई उससे पैदा हुआ, बल्कि बाप और बेटा बनाने वाली ज़ात वही ज़ाते बारी ताला है जिसके बारे में नदान पे ये गुफ्तगू कर रहा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इस तरह की वाज़ और नसीहत सुनने के बाद वो चरवाहा अपने अमल पर बहुत ज़्यादा पशेमान होता है और कहता है, गुफ्त है मूसा दहानम दोख्ती वज़ पशेमानी तू जानम सोख्ती। कहता है मूसा तूने मेरा मुंह सी दिया और शर्मिंदगी से मेरी जान जला डाली। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इतना कहने के बाद उसने अपने कपड़े फाड़ डाले और बेअबानों का रुख इख्तियार कर लिया। इस वाक़े को अभी कुछ ही वक्त गुजरा था कि अल्लाह ताला की जानिब से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल हो गई। वही आमद सुए मूसा अज खुदा बंदा मारा जीमा कर दी जुदा। अल्लाह ताला की जानिब से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाज़िल हुई, ऐ मूसा तूने हमारा बंदा हमसे जुदा कर दिया। तू बराए वसल करदन आमदी ने बराए फसल करदन आमदी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ मूसा तू लोगों को आपस में मिलाने के लिए आया है, ना कि जुदा करने के लिए। ऐ मूसा हमने हर शख्स के लिए एक तबीयत बनाई है और हर एक के लिए जीने का अलग रास्ता बनाया है। फरमाया वो उस चरवाहे के हक में तारीफ थी जबकि तेरी नज़र में वो बुराई थी।
اس کے حق میں وہ شہد تھا اور تیرے حق میں وہ زہر تھا، اسی طرح اس کے حق میں وہ نور تھا اور تیرے حق میں وہ آگ تھی، اس کے حق میں وہ گلاب تھا اور تیرے حق میں وہ کانٹا تھا۔ ماں بری از پاک و ناپاکی ہما، از گراں جانی و چالاکی ہما۔ اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرماتے ہیں، اے موسیٰ میری ذات پاکی اور ناپاکی سے دور ہے، اگر میرا وہ بندہ، وہ چرواہا میری تعریف اپنی زبان کے مطابق کر رہا تھا تو مجھے وہ بلی لگ رہی تھی، چاہے وہ تجھے بری لگی لیکن مجھے وہ اچھی لگ رہی تھی، تو نے اس کو ناراض کر کے مجھے ناراض کر دیا۔ ہم بندے کی ظاہری حالت نہیں دیکھتے بلکہ اس کی باطنی حالت اور اس کی کیفیت کو دیکھتے ہیں، اس کی نیت کو دیکھتے ہیں اور اس کے مطابق اس پر کرم نوازی فرماتے ہیں۔ منہ سیاہ آداب دانا دیگرند، سوختہ جانو روانہ دیگرند۔ اے موسیٰ با ادب کوئی اور ہیں، جبکہ میرے عشق میں جلے ہوئے دیوانے فقیر کوئی اور ہیں۔ اگر میرا وہ بندہ کوئی غلط بات کہتا ہے تو اس کو غلط مت کہہ، کیونکہ وہ ہوش میں نہیں ہے اور جو گفتگو کر رہا ہے وہ میرے عشق میں کر رہا ہے۔ ملتے عشق از ہما ملتے جداست، عاشقاں را مذہب و ملت خداست۔ فرماتے ہیں عشق کا مذہب تمام مذہبوں سے جدا ہے، عاشقوں کا مذہب صرف اور صرف خدا ہے۔ مولانا روم فرماتے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ حکم سنا تو چرواہے کے ساتھ کی گئی اپنی گفتگو پر بہت زیادہ پشیمان ہوئے۔ اس کے بعد دیوانہ وار اس چرواہے کو ڈھونڈنے کے لیے نکلے۔ آپ علیہ السلام نے اس چرواہے کو تلاش کیا اور اس سے معافی مانگی اور اس کو حکم دیا کہ تو اللہ تعالیٰ کی تعریف اسی طرح کر جیسے کہ تو پہلے کر رہا تھا۔ مولا روم کا اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد دنیا والوں کو یہ پیغام دینا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کوئی بھی شے اس دنیا میں حقیر نہیں، بلکہ جس کو ہم حقیر سمجھ رہے ہیں ہو سکتا ہے وہی اللہ تعالیٰ کا کوئی فقیر ہو۔ ہمارے ہاں علامہ اقبال انہی فقراء کے بارے میں لکھتے ہیں، یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ اور بابا بلے شاہ نے ایسے ہی فقراء کے بارے میں لکھا، کوئی تے اٹھے کوئی تے بولے کوئی تے پاوے شور، بلے شاہ اسا مرنا نہیں گور پوے کوئی ہور۔